बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। आज आप देख रहे होंगे मुझे एक नई लुक में और आप सोच रहे होंगे कि मैं इस वक्त कहाँ पर मौजूद हूँ। मैं इस वक्त अपने ऑफिस में हूँ और आज जो मैं व्लॉग कर रहा हूँ वो परवेज़ मुशर्रफ साहब के बारे में जी, जो राव अनवर साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की है, वो उनको बेगुनाह डिक्लेयर करने के लिए उन्होंने इस किस्म का स्टेटमेंट दिया। और राव अनवर साहब आपको सबको पता है, एक पुलिस इंस्पेक्टर जिनके ऊपर बेशुमार किस्म के मुकदमात हैं, 44 उनके ऊपर कत्ल के इल्जामात हैं, 44 कत्ल के इल्जामात। और उसके बाद वो जिस किस्म का उन्होंने इंटरव्यू दिया मजहर अब्बास साहब को, जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन जो राव अनवर साहब हैं जी, आप सबको शायद इस बारे में मालूम होगा कि नकीबुल्लाह महसूद, जिसको राव अनवर ने कत्ल किया, उसको शहीद किया, उसका बाप आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के पास गया और उनसे रिक्वेस्ट की कि राव अनवर जो है उसको इबरतनाक सजा दी जाए, उसको उसके अंजाम तक पहुंचाया जाए। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में एक आम आदमी जिसने इंसाफ लेना है उसको अदालतों में सालों लग जाते हैं, उसको इंसाफ नहीं मिलता। वो इंसाफ के लिए दर बदर की ठोकरें खाता है, वो इंसाफ के लिए अदालतों में जाता है, लोगों के जाकर रिक्वेस्ट करता है, सियासतदानों के पास जाता है, लेकिन उसको इंसाफ नहीं मिलता। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने राव अनवर जो हैं उनके इस जो है वो इक़दाम के ऊपर उन्होंने कहा, उनके वालिद को कहा, नकीबुल्लाह महसूद के वालिद को कहा कि जी आपके बेटे की जो शहादत है उसके ऊपर इंशाल्लाह आपको इंसाफ मिलेगा और मेरा इदारा आपको इंसाफ देगा। वो इंसाफ का मुंतज़िर, वो इंसाफ की तलाश के लिए, जो इंसाफ लेना चाहता था, जो इंसाफ की तलाश के लिए फिर रहा था, वो शख्स इस दुनिया से चला गया। अपने बेटे की शहादत के बाद जो उसको दुख और जो उसको गम मिला, जिस गम में और जिस दुख में वो मुब्तला हुआ, उसके बाद वो शहादत जो होती है, एक अल्लाह ताला ने जो है एक बहुत अजीम रुतबा इसका रखा है शहादत का। तो शहादत के ऊपर जो है वो मैं कोई इस किस्म का कोई कमेंट नहीं पास करना चाहता, लेकिन जो उसके वालिद थे वो इंसाफ के मुंतज़िर थे और इंसाफ नहीं मिला और वो इस दुनिया से चले गए। अब ये जो मजहर अब्बास साहब को जो इंटरव्यू दिया है, ये राव अनवर साहब ने, जो बड़ा मासूम और बड़ा शरीफ आदमी बना फिर रहा है, इसने उन 44 अफराद को कत्ल किया, वो मासूम लोगों को कत्ल किया जिसका इल्जाम इसके ऊपर डायरेक्टली आता है कि ये शख्स काउंटर में लोगों को मारता रहा और किस तरह लोगों को, बेगुनाह लोगों को मारता रहा, शहीद करता रहा। उसके ऊपर कोई इदारा हरकत में नहीं आया, कोई रियासत हरकत में नहीं आई, कोई स्टेट हरकत में नहीं आई, कोई पुलिस, कोई FIR, कोई जो है वो इदारा इसके खिलाफ तहकीकात नहीं कर सका। इवन कि इतना स्ट्रांग किस्म का बंदा जो अब इंटरव्यू देते हुए इस बात की वजाहत कर रहा है और मजहर अब्बास साहब को ये बात कर रहा है कि जी वो जो मुशर्रफ साहब के मामला, वो जो मुशर्रफ साहब का मामला था जी, मुशर्रफ साहब बेगुनाह थे। मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो के मामले पर एक नई पिटारी खुल गई है और वो जो नया पेंडोरा बॉक्स खुला है उसमें मजहर अब्बास साहब को इंटरव्यू देते हुए राव अनवर ने ये बयान दिया है कि जी वो परवेज मुशर्रफ साहब के मामले के ऊपर जो GIT बनी, उस GIT में परवेज मुशर्रफ साहब को कसूरवार डिक्लेयर किया गया। लेकिन उस GIT के अंदर वो जब सारा फैक्टर जिसको डिस्कस किया जा रहा था, उसमें परवेज मुशर्रफ साहब के ऊपर उस केस के अंदर जो है वो मेरे पर दबाव डाला गया और रहमान मलिक साहब ने मुझसे सिग्नेचर्स करवाए, जबकि परवेज मुशर्रफ साहब जो है वो कसूरवार नहीं थे, वो बेकसूर थे। अब ये बयान जो राव अनवर दे रहा है, ये तब दे रहा है जब रहमान मलिक साहब, सेनेटर रहमान मलिक साहब इस दुनिया में नहीं है और वो साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला थे। और ये बात उसने ऑन द रिकॉर्ड कही है, जो मजहर अब्बास साहब को उसने इंटरव्यू दिया, उसमें राव अनवर कह रहे हैं कि जी वो रहमान मलिक साहब जो थे उस वक्त वो वफाकी वज़ीर दाखिला थे और उनके प्रेशर में आकर मैंने जो है वो सिग्नेचर्स किए। मतलब इस रियासत को उस वक्त भी ये ख्याल नहीं आया जब नकीबुल्लाह महसूद को इस बंदे ने कत्ल किया। और अब ये जो बयान दे रहा है, अब कब्र से निकाल के रहमान मलिक साहब को जिंदा तो नहीं किया जा सकता, ना वो इस बात की गवाही दे सकते हैं। और ये बयान के तब दे रहा है जब रहमान मलिक साहब इस दुनिया में नहीं है, जब वो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। लेकिन राव अनवर का जो पूरा स्टेटमेंट है वो तजादात से भरा हुआ है।
وہ بالکل متضاد باتیں کر رہا ہے. وہ جو باتیں کر رہا ہے ان باتوں کو اگر کوئی سیریس سمجھتا ہے, اگر وہ سمجھتا ہے کہ ہاں بھئی یہ بات ٹھیک کر رہا ہے, تو وہ راؤ انوار جس کے خلاف ریاست حرکت میں نہیں آئی, جس کے خلاف ریاست نے کوئی تحقیقات نہیں کی, جس کے خلاف ریاست نے کوئی پرچہ نہیں کاٹا, وہ شخص اب ٹی وی پر بیٹھ کے قوم کو بھاشن سنا رہا ہے کہ جی محترمہ شہید بینظیر بھٹو کے قتل کے اندر جی مجھے میرے پر پریشر تھا, وہ جو جے آئی ٹی بنی اس میں مجھے پریشر ڈالا گیا کہ پرویز مشرف صاحب کے خلاف یہ سب کچھ کرو, تحقیقات کرو, اور اس کے بعد جی مجھ سے سگنیچرز کروا لیے گئے. یہ سب جھوٹ ہے, یہ سب فراڈ ہے, یہ سب بکواس ہے. یہ راؤ انوار وہی شخص ہے جس نے اگر 44 بے گناہ افراد کو خود موت کے گھاٹ اتارا ہے, تو یہ شخص جو ہے یہ آج بیٹھ کر ٹی وی پر قوم کو بھاشن دے رہا ہے کہ جی میں تو بہت اچھا, میں تو نیک امین پارسا بندہ ہوں. اسی کے خلاف ایم کے ایم کا وہ سٹیٹمنٹ تھا نا کہ یہ لوگوں کا کاؤنٹر میں مارتا رہا, اور اس کے اوپر جو ہے وہ بے گناہ افراد کے قتل کے مقدمے بھی ہوئے, لیکن کوئی ادارہ حرکت میں نہیں آیا, پولیس حرکت میں نہیں آئی, ایف آئی اے حرکت میں نہیں آئی, کوئی ادارہ حرکت میں نہیں آیا. ایون کہ عدالتوں نے اس وقت بھی نوٹس نہیں لیا. تو میں ریکویسٹ کروں گا جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر یہ معاملہ کھل گیا, پرویز مشرف صاحب کا معاملہ, کیونکہ جب وہ وطن واپس آنا چاہ رہے ہیں, اس بارے میں بھی بات کروں گا. پرویز مشرف صاحب کی وطن واپسی کے اوپر بھی باتیں ہو رہی ہیں, اور وہ ایک ایسے وقت میں سٹیٹمنٹ دے رہا ہے راؤ انوار جب وہ وطن واپسی کے لیے آ رہے ہیں. ان کی فیملی نے حامی بھر دی ہے, بالکل آنا چاہیے. قانون کو اپنا راستہ خود اپنانا چاہیے, قانون اپنا جو ہے وہ راستہ خود اپنائے گا, قانون حرکت میں آئے گا. پرویز مشرف صاحب عدالتوں میں جائیں, ان کے خلاف مقدمات ہیں, وہ مقدمات کو جا کر فیس کریں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص جو خود قاتل ہے, وہ خود قاتل جو ہے وہ ایک ایسے شخص کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے میڈیا کے سامنے اس قسم کا ڈرامہ رچا رہا ہے تاکہ جی اس کو پاپولیرٹی مل جائے, لوگ سمجھیں کہ یہ مسیحا ہے. اور اس طرح سے جو سٹیٹمنٹس دیے جاتے ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ اس قسم کے لوگوں کو سیریس لینا چاہیے. مظہر عباس صاحب نے انٹرویو کیا, مظہر عباس صاحب کو اس نے انٹرویو دیا, اور اس میں اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے, پرویز مشرف صاحب کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے اس نے اس قسم کا سٹیٹمنٹ دیا. میں نہیں سمجھتا اس کو سیریس لینا چاہیے, یہ معاملہ سیریس ہے ہی نہیں. دوسری یہ بات کہ جی پرویز مشرف صاحب وطن واپس آ رہے ہیں, ضرور آئیں, لیکن جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس ہیں, عدالت عظمیٰ کے سربراہ کی حیثیت سے ان کو چاہیے کہ محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ کا جو ان کی جو شہادت ہوئی, جس کے اوپر آج تک تحقیقات نہیں ہو سکی, 2007 سے لے کر اب تک دیکھ لیں, جتنی بھی بار ہم لوگوں نے دیکھا اس کیس کو اٹھا کے, کوئی تحقیقات نہیں ہو سکی. اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی اس کیس کا کوئی سر پاؤں تھا ہی نہیں تھا, اور اب اگر اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے, تو پھر عدالت عظمیٰ کروا دے تحقیقات, اور راؤ انوار کو بھی بلائے عدالت میں اور پوچھے کہ بھائی جو تم سٹیٹمنٹ دے رہے ہو, جو تم کنٹروورسی کی سٹیٹمنٹس جاری کر رہے ہو, جو تم تضادات کے اوپر مبنی بیانات جاری کر رہے ہو, ان کی کیا حیثیت ہے. ضرور اس بارے میں عدالت عظمیٰ کو بھی سوچنا چاہیے. جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اس کے اوپر ایک از خود نوٹس لیں, اس کیس کی سماعت کریں, اور جو اس کیس کے اندر کیفر کردار ہیں ان کو عبرتناک سزا ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اگر پرویز مشرف صاحب کے اوپر کوئی الزامات ہیں تو وہ پاکستان کی عدالتوں میں اپنے مقدمات کو فیس کریں. نواز شریف نے کیے, زرداری صاحب نے کیے, مریم نواز صاحبہ نے کیے, حمزہ شہباز صاحب نے, شہباز شریف نے, سب نے کیے. تو پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ آئین اور قانون سے بالا تر نہیں ہو سکتے, ان کے لیے بھی یہی قانون امپلیمنٹ ہونا چاہیے. لیکن جو راؤ انوار باتیں کر رہا ہے یہ سب بوگس اور بکواس ہے, اس میں کوئی فیکٹ نہیں ہے, کوئی اس میں سچائی نہیں ہے. اس کی عدالت عظمیٰ خود تحقیقات کروائے تو بہتر ہوگا. انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.